पंजाब के मैदानी इलाके धुंध में गुम, हद निगाह कम, मनाजिर धुंधला गए। लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे M2 मुकम्मल बंद कर दी गई। लाहौर सियालकोट मोटरवे पर भी गाड़ियों का दाखिला रोक दिया गया। M3 पर फैजपुर से समुंदरी तक नो एंट्री का बोर्ड लग गया। हाईवेज पर भी ड्राइवर्स को मोहतात रहने का मशवरा। दूसरी जानिब मुल्क के बलाई इलाकों में बर्फबारी का सिलसिला जारी। अमेरिका को बर्फानी तूफान ने लपेट में ले लिया। 1 दर्जन से जायद रियासतें मुतासिर। US नेशनल वेदर सर्विस के मुताबिक 6 करोड़ 20 लाख अफराद मुतासिर। मैसूरी में कैंसास सिटी इंटरनेशनल एयरपोर्ट को बंद कर दिया गया। दूसरी जानिब बरतानिया में भी बर्फबारी से मामूलात ज़िंदगी मफलूज। मगरबी हिस्सों में बर्फबारी, ब्रिस्टल एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल। इंग्लैंड, साउथ वेल्स, बर्मिंघम, कार्डिफ में बिजली की फराहमी मुअत्तल। शदीद मौसमी हालात की वजह से कई ट्रेनें भी मनसूख। उधर सऊदी अरब में आज से बुध तक बारिशों का अलर्ट जारी। सऊदी महकमा मौसमियात के मुताबिक साहली इलाकों में तूफ़ानी बारिश और ज़्यादाबारी मुतवक्के। मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में भी बादल बरसने का इम्कान। मदीना मुनव्वरा के ज़ायरीन के लिए बड़ी खुशखबरी। रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत अब साल में 1 से ज़्यादा बार की जा सकेगी। सऊदी वज़ारत हज ने रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी के लिए आयद शर्त ख़त्म कर दी। ज़ायरीन मस्जिद नबवी के करीब रहते हुए रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत आसानी से 1 से ज़ायद बार कर सकेंगे। दहशतगर्द इसराइल गजा में दहशतगर्दी से बाज ना आया। मजीद 30 से जायद फ़ज़ाई हमले, 41 अफराद जाम शहादत नोश कर गए, 35 जख्मी। इसराइली फ़ज़ाई हमलों के बाद इंडोनेशिया अस्पताल मुकम्मल तौर पर गैर फ़ाल। शुमाली गजा में कमाल-उत-ज़मान और बैत-ए-हुनून अस्पताल पहले ही बंद हो चुके हैं। गजा में शुहदा की तादाद 45,658 हो गई। 1,08,583 जख्मी। हमास ने कैद इसराइली खातून फौजी की वीडियो जारी कर दी। लैरी अल-बाग ने इसराइली वज़ीर आज़म को खरी खरी सुना दी। इसराइल में सैकड़ों अफराद का कैदियों की रिहाई के लिए मुजाहरा। हमास से मुज़ाकरात का मुतालबा। अमेरिका की भी गजा में दहशत गर्दी के लिए भरपूर सहूलतकारी। बाइडन इंतजामिया ने जाते जाते इसराइल को $8 अरब की फौजी इमदाद की मंजूरी दे दी। अमेरिका हथियारों की बड़ी खेप इसराइल के हवाले करेगा। हथियारों के पैकेज में मिसाइल, आर्टिलरी, गोले, प्रोजेक्टाइल और वॉरहेड्स शामिल हैं। बाइडन ने इसराइल को हथियारों की सप्लाई से आगाह कर दिया। शाम के मुज़ाफ़ाती इलाके में जहरीले मादों से भरी खुफिया लेबॉर्ट्री का इंकशाफ। अमरीकी मीडिया के मुताबिक जरमना में मौजूद लैब को कीमियाई हथियार बनाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। लैब से मिले नमूनों की जांच और दस्तावेज़ात का मुकम्मल मुआयना किया जाएगा। जनूबी कोरिया में साबिक सदर के वारंट गिरफ्तारी। तफ्तीशकारों का कायम मुकाम सदर से सदारती सिक्योरिटी सर्विस को वारंट की तामील करने का हुक्म देने का मुतालबा। जुमे को सिक्योरिटी सर्विस ने तफ्तीशकारों को यौनसिब को गिरफ्तार करने से रोक दिया था। PTI के साथ पसे पर्दा कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। न बानी PTI को बनी गाला भेजने की पेशकश की। सेनेटर इरफान सिद्दीकी का कहना है कि हुकूमत PTI मुज़ाकरात 1 इंच भी आगे नहीं बढ़े। मुतालबात तहरीरी शक्ल में ना आए तो मुश्किलात हो सकती हैं। हुकूमत को कोई परेशानी नहीं, अपना अरसा इक़्तिदार पूरा करेगी। वफाकी वज़ीर अहसन इक़बाल ने कहा, मुआशी एजेंडे पर अमल पैरा हुकूमत की कोशिश है सियासी दर्जा हरारत ना बढ़े। खुलूस से नीयत से मुज़ाकरात कर रहे हैं मगर ताली दोनों हाथों से बजती है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए दुआगो हैं। बोले जो भी बात होगी सबके सामने होगी, पिछले दरवाजे से कुछ नहीं चलेगा। हमारा कोई मुतालबा गैर कानूनी या गैर आइनी नहीं। बानी PTI समेत सियासी असीरान की रिहाई कानून के मुताबिक होगी। साहिबजादा हामिद रजा का कहना है, हुकूमत ने कहा था फैसला साजी का इख्तियार है, तभी हम मुज़ाकरात पर राजी हुए। लगता है आज भी हुकूमत के पास फैसला साजी का इख्तियार नहीं। सलमान अकरम राजा ने कहा, बानी PTI रिहा होंगे तो गुफ्तगू आगे बढ़ाने का माहौल मिलेगा। मुतालबात तहरीरी तौर पर देने में कोई मसला नहीं।
بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنانا وقت کی ضرورت ہے۔ پیپلز پارٹی کے علاوہ مسائل کا حل کسی کے پاس نہیں۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کہتے ہیں صدر آصف علی زرداری مفاہمت کے تحت سب کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ ملک کے لیے قربانیاں دی ہیں، یہی واحد جماعت ہے جو ملک کو مسائل سے نکال سکتی ہے۔ جنا اسپتال جو غالباً اس ملک کا سب سے بڑا اسپتال ہے، وہ بغیر ایگزیکٹو ڈائریکٹر کے چل رہا ہے، اس لیے کہ جو شخص کو نکالا کہتے ہیں وہ ڈیپوٹیشن پہ ہے۔ بھائی اگر منڈے کو یہ ریزالو نہیں ہوتا ہے تو میں اپوائنٹ کروں گا، کنٹمپٹ میں کروں گا، آپ کہیں مجھے آ کے سزا دیں۔ جنا اسپتال بغیر سربراہ کے چل رہا ہے، مسئلہ حل نہ ہوا تو خود تعیناتی کر کے توہین عدالت کر لوں گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ عدالت نے اسپتال کے سربراہ کو اس لیے نکالا کہ وہ ڈیپوٹیشن پر تھے۔ 2 ماہ ہو چکے ہیں اور کیس چلے ہی جا رہا ہے۔ کل تک مسئلہ حل نہ ہوا تو وہ خود سربراہ مقرر کر دیں گے، چاہے توہین عدالت ہو جائے۔ مزید بولے کراچی کے مسائل ان کے پیدا کردہ نہیں لیکن حل کرنا ان کی ذمہ داری ہے۔ امتحانی نتائج میں بہت ایشوز ہیں، طلبہ کا نقصان نہیں ہونے دیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف میکرو اکنامک لیول پر معاشی ترقی کے لیے کوشاں، چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروبار کے فروغ سے متعلق اجلاس۔ شہباز شریف نے کہا اسمال اینڈ میڈیم لیول کے کاروبار ملک کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ پاکستانی صنعتوں کو گلوبل سپلائی چین کا حصہ بنانے کے لیے سنجیدہ اقدامات اٹھانا ہوں گے۔ وزیر اعظم کی SMEs کے لیے قرض کی فراہمی مزید آسان بنانے اور ترقی کے لیے صوبوں سے مل کر اقدامات کرنے کی ہدایت۔ پاکستان کو 40 ارب ڈالرز تک قرض ملنے کا امکان۔ ذرائع کے مطابق آئندہ 10 سال میں عالمی بینک 20 ارب ڈالر دے گا، باقی 20 ارب ڈالر عالمی بینک کے 2 ذیلی اداروں سے ملیں گے۔ پروگرام کا مقصد نظر انداز شعبوں کو بہتر بنانا ہے۔ رواں ماہ کے وسط میں ورلڈ بینک کے بورڈ آف ڈائریکٹرز سے قرض کی منظوری متوقع۔ قرض پروگرام کی منظوری کنٹری پارٹنرشپ 2025-35 کے تحت ہوگی۔ سندھ میں کرپٹ ترین حکمرانی ہے۔ صوبائی حکومت نے بدعنوانی کے لیے اپنے ہی ریکارڈ توڑ دیے۔ MKM رہنما فاروق ستار کے صوبائی حکومت پر وار، کہا میٹرک اور انٹر بورڈ میں کراچی کے نوجوانوں کے ساتھ ظلم کیا گیا۔ اندرون سندھ کے نتائج اور کامیابی کی شرح کو زبردستی بڑھایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کو بھی اپنی نااہلی تسلیم کرتے ہوئے مستعفی ہو جانا چاہیے۔ ایلون مسک اسپیس ایکس اور ٹیسلا کے بعد اب تعلیم میں سرمایہ کاری کرنے کو تیار۔ ریاست ٹیکساس میں ایڈسٹرا نامی اسکول باضابطہ طور پر رواں سال کھولا جائے گا۔ پہلے سال میں صرف 21 طالب علموں کو داخلہ ملے گا۔ مسک کا کہنا ہے کہ بچوں کو زندگی بھر کارآمد رہنے والی مہارتیں سکھائی جائیں گی۔ فنڈز کی کمی سے کینسر کے مریضوں کو ادویات کی فراہمی متاثر۔ وفاقی منصوبہ بندی کمیشن کے سفارش پر وزارت صحت نے وزارت خزانہ سے براہ راست فنڈنگ کی صلاح کر دی۔ پروگرام خبر کیا ہے نے معاملہ عوام کے سامنے رکھ دیا۔ لاہور میں پرائس کنٹرول مجسٹریٹ اور لائف سٹاک کے ویٹرنری ڈاکٹر کی لوٹ مار کا بھانڈا بھی پھوڑ دیا۔ مناوا میں گراں فروشی کے نام پر شہریوں کو کروڑوں کا جرمانہ، مگر خزانے میں صرف 500 یا 1000 روپے کی رقم جمع کرائی گئی۔ ملتان میں ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفس اور محکمہ صوبائی ہائی وے کی 58 کروڑ روپے کی کرپشن کا انکشاف۔ سابق وزیر اعظم اور پیپلز پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو کی آج 97ویں سالگرہ۔ پیپلز پارٹی کے زیر اہتمام آج ملک بھر میں تقریبات شیڈول۔ عوامی رہنما ذوالفقار علی بھٹو نے ملک کی تاریخ میں وہ کام کیے جو کوئی نہ کر پایا۔ سب سے بڑا کارنامہ قوم کو متفقہ آئین کا تحفہ دیا، شناختی کارڈ کا اجرا کیا، ووٹ کا حق دلوایا۔ اپنے پیغام میں چیئرمین PP بلاول بھٹو نے کہا ذوالفقار علی بھٹو جمہوریت کے لیے جد و جہد کی سب سے بڑی علامت ہیں۔ سیاسی طور پر مایوس عوام میں نئی روح پھونکی۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کا عرس، بھارت کا 400 پاکستانی زائرین کو ویزے دینے سے انکار۔ صرف 100 پاکستانی زائرین کو ویزے دیے گئے۔ ترجمان وزارت مذہبی امور کے مطابق عرس میں شرکت کے لیے 500 پاکستانی زائرین کا کوٹا مقرر ہے۔ 100 زائرین آج واگا کے راستے اجمیر شریف روانہ ہوں گے۔
वेस्ट इंडीज क्रिकेट टीम दौरा पाकिस्तान के लिए दुबई पहुंच गई। टीम कल इस्लामाबाद पहुंचेगी। 10 जनवरी से पाकिस्तान शाहीन्स के खिलाफ 3 रोजा प्रैक्टिस मैच खेलेगी। 2 टेस्ट मैचेस की सीरीज मुल्तान में शेड्यूल है। सऊदी अरब के सहरा में धूल उड़ाती गाड़ियां और ड्राइवर्स की कमाल महारत। डकार रैली के पहले मरहले में जनूबी अफ्रीका के हैंक लेटगन ने कामयाबी हासिल कर ली। 5 बार के चैंपियन कतर के नासर अल अतिया ने तीसरी पोजीशन हासिल की।